जाना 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 मेरे डोर तेरा मैं नजारा जदों दी तस्वीरां भी कहूँगी मैं सच कहूँगी जावे जा झूठिया आजकल तो ऊँचा गाना मैं सच कहूँगी सच दे सिवा मैं कुछ ना कहूँगी जब तू तेरी अखों के सजला मैं भी न जिऊँगी रवांगी जो भी कहूँगी मैं सच कहूँगी। वाह वाह वाह। और रफ़ाकत खान साहब, जुल्फ़कार अली साहब गए हैं दुनिया से, उनके बारे में क्या कहेंगे? मुलाकातें रही ज़िंदगी में? जी, मैंने उनके लिए एक गाना भी गाया है और बड़ी दोस्ती बहुत अच्छी थी मेरी और बड़ी देर से मिले वो। ज़िंदगी से यही गिला है मुझे, वो बहुत देर से मिला है। ओहो। तो मैं आज कब्रिस्तान में दुआ भी करके आया हूँ और ऐसे दोस्त, ऐसे म्यूज़िक डायरेक्टर जिनका अंग अंग उनके सुरों से, उनके जिस्म से भी निकलता था। अगर कोई भी कॉम्पिटिशन सुनाते थे, जैसे तू ते मेरी अखियाँ दी नींद चुरा, सब वही सुरों का जेस्चर, वे बेईमाना वे घर जाए तू ते मेरी नींद चुरा, रागों में घुले हुए आदमी थे और अल्लाह ताला उनको जन्नत अच्छा, खान साहब, इन्होंने जुल्फ़कार अली साहब ने असिस्ट किसे किया था? वैसे तो ये लोगों को हम बताएंगे कि ये अहले रुबाब से थे। हाँ, मतलब रुबाबी जो हमारे फ़नकार और मौसीकार जिनके जद्दे अमजद, हाँ जी, मेरा ख्याल मास्टर ग़ुलाम हैदर साहब, मास्टर ग़ुलाम हैदर साहब, फिर ए हमीद साहब, उसमें फिर सफदर हुसैन साहब, फिर अमजद बोबी साहब और वजाहत अत्रे साहब, रशीद अत्रे साहब। तो ये उस फैमिली से थे और उनको रशीद अत्रे साहब को असिस्ट किया या वजाहत अत्रे साहब को? मेरे ख्याल में दोनों को किया उन्होंने। और उसके अलावा उनका जो बहुत जो करियर था, जो मैंने अभी रिसेंटली उनका एक इंटरव्यू सुना पीटीवी में, वो बहुत ही छोटी ही उम्र से वो उन्होंने कॉम्पिटिशन शुरू कर दी थी और उनको बड़ी जल्दी चांस मिल गया। और वो बता रहे थे कि मैंने जब अपनी कॉम्पिटिशन बनाई और मैं मैडम के पास खुद गया उनके घर पे, उनको सुनाई तो उन्होंने कहा फिर जब कोई किसी ने और ना सुनाई है मैं ही गाऊंगी। कौन सा गाना था? यही तू ते मेरी अखियाँ दी नींद चुराई। वाह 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 वाह। अच्छा, जुल्फ़कार साहब के साथ मेरी कोई ऐसी ज़्यादा मुलाकात नहीं है, लेकिन उनका म्यूज़िक बहुत मज़ेदार, बड़ा मीठा, पंजाबी में जितने अच्छे उन्होंने गाने बनाए वो सुनने के काबिल है और बड़ा जो भी था बड़ा मज़ा आता था गाना। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और जो भी टैलेंट जिसको अल्लाह ताला नवाजता है वो जब इस दुनिया से जाता है तो वो अपनी जो जगह होती है वो छोड़ जाता है, वो फिल करना मुश्किल होता है। तो जुल्फ़कार अत्रे साहब बहुत ही अच्छे फनकार और वो आज अल्लाह ताला ने उन्हें अपने पास बुला लिया है। हमारी दुआएं अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए और सारे उनकी फैमिली को सब्र जमील अता फरमाए। अच्छा, खान साहब ये फरमाएं कि जुल्फ़कार अली साहब का जो स्टाइल रहा वो राग को भी देखते थे और मिश्र मेल भी करते थे और राग जो है बहुत से मतलब रागों में उन्होंने काम किया है। वो जो उनका गाना था जा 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 जा, मैंने वो क्या था, जा जा वे जा डोलना नहीं, प्यार दे लगन वाह वाह वाह, सन गरीबन पुछया ना कदी तुसे वाह वाह वाह, डरे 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 जा जा वे जा पेप्सी पीछे आ जाओ। क्या बात, क्या बात। तो रागों में भी उन्होंने बंदिशें की। में सब उन्होंने की ही रागों में बंदिशें,
अच्छा ख्वाजा खुर्शीद अनवर जो थे वो शुद्ध राग में कॉम्पोजिशन करते थे जी। और ये उनके बाद मेरे ख्याल में, मेरा अपना ओपिनियन है, हो सकता है मैं गलत भी हूँ, लेकिन मेरी थोड़ी सी रिसर्च है इसके ऊपर। अगर उनका एक गाना देखें, ना जा ना जा मेरे ढोले जान, मैं तेरे थरले पाने ना जा, और ये जो राग है ये कलावती में है, और कलावती का जो शुद्ध अंदाज से पेश करने का बहुत मुश्किल कॉम्पोजिशन लगता है। वापसी पे कभी कभी रिकब लग जाता है, कभी गंदार दूसरी कभी गंदार भी लग जाता है। कलावती की थोड़ी अस्थाई, जैसे गबदनि द बग स नि स द नि स गबदनि द स नि द नि द ब द बग बग स नि स द बना बने आए रे सजन के गले बाए, गावो बजावो रे जावो पियागो मने सब गबदनि दब। ये वो राग है जिसे सलामत अली खान ने हिंदुस्तान पता किया था। जाने दब गजने दब, खान साहब का बड़ा फेवरेट राग रहा है। तो ये शुद्ध राग में वो कंपोजिशन करते थे। आ मेरे ढोली जाने, मैं तेरे तरले पाने आना जा, पूरा सार नीचे जाके निकात और देव पूरा उतरता है ऐसे करके। और उसके अंदर जो लयकरी का निज़ाम है, जो हमारे पंजाब की गायकी का सबसे बड़ा खास है, वो बहुत कम आपको प्लेबैक सिंगिंग में लगे। नथेले मुलियानो ज़मदे, अब उसमें गायकी भी आ रही, कंगना ला रा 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 होया मेल ला रा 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 दे दे ला ला डा टा टा टा, ये देखो पूरा ये तो कभी आपको मिलते नहीं कॉम्पोजिशनों में। और गायकी तेरे दरिले पानी ना ना रे गाने ना जा। अच्छा खान साहब, उनकी जो ज़िंदगी की आखिरी शायद फिल्म है वो है हीर रांझा। तो हीर रांझा का जब वो म्यूज़िक बना रहे थे तो मैंने उन्हें कहा कि जुको भाई बड़ी वड्डी चैलेंज ले रहे हो, ख्वाजा खुर्शीद अनवर साहब ने बनाया है तो मैडम नूर जहां ने गाने गाए ने, तो हम तो ना मैडम है तो ना ख्वाजा साहब। तो उन्होंने उस बात को, पेप्सी भी उन दिनों हम इकट्ठे काम कर रहे थे, है ना, तो उन्होंने उस बात को एडमिट भी किया कि भाई बात तो चैलेंज तो सही है, और हीर रांझा का म्यूज़िक बना के गए। वाह। अच्छा मीर साहब, हीर रांझा का म्यूज़िक तो और भी हीर रांझा बड़ी बनी है। मदन मोहन साहब भी हीर रांझा बनाई बना के और गए। बड़ा अच्छा म्यूज़िक था वो। और जो उसके बाद अगर कोई म्यूज़िक बना होगा तो बिल्कुल जुल्फ़िकार भाई ने बनाया होगा, लेकिन हीर रांझा का जो पहला म्यूज़िक है जो ख्वाजा खुर्शीद अनवर ने बनाया है, और उसके बाद बनाना बहुत बड़ी बात है जी। उसके बाद उसको कंपोज करना या उस चैलेंज को फेस करना, उनमें इतना पोटेंशियल था कि वो कॉम्पोजिशंस को। अच्छा दूसरा मैं एक और बात कहूँ, हमारी कवाली में शेर अली मेरे अली हुए जी। आप कभी उनको कवाली करके देखें कि वो जो एक कॉन्सेप्ट है एक दुखी औरत का, कचड़ी का, और वो उनके अंदर नजर माही बाज कलिया माही बाज कलिया दिलदार बगैर अवले आ गए माही क्या बात है। कलिया। और वो जो हाड़े हैं वो भी ऐसे किसी की तटड़ी खातून की होते थे कि वो जो दुखी औरत होती है, तो इनकी कंपोजिशन के अंदर भी यही दुख नजर आता है। जक्को भाई का जरा अंदाज जरा देख के कैमरे की तरफ, वो किस तरह अपनी कंपोजिशन सुनाते थे। मैं उनके साथ बैठा हूँ, मुझे उन्होंने कंपोजिशन याद कराई थी। मेल गाना था, मुझे कहते थे छोटा मेहंदी हसन, तो मैंने इस अंदाज में गाई थी। अच्छा। हर निबरेगी अख किसे दी साड़ी अख न लिखे गई दिल खुशियां नल पागल होया वाह। खबर की गल कह गए हर निबरेगी अख किसे दी साड़ी अख न लिखे गई। मैं इजाजत लूंगा। जी जी जीते रहो यार, ये बड़ी अच्छी आर्टिस्ट है हमारी। हाँ जी। आपके अल्लाह गाने की शिगिर्द। अरे अल्लाह आपको ओके जी, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू। तो हाँ साहब, उन्होंने एक जुल्फ़िकार अली साहब ने एक इंटरव्यू में ये कहा कि मैं अब जो हीर रांझा का म्यूज़िक बना रहा हूँ
تو میں اسے لے کے جاؤں گا, فیمیل آرٹسٹ جو ہیں وہ انڈیا میں گائیں گی. تو یہاں ان کو بڑا تھوڑا وہ کرٹیسائز بھی کیا گیا کہ ہے ہن اسی نہیں ہے گیاں, ہے نا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ذوالفقار علی صاحب صحیح سوچ رہے تھے, یا آپ اس پہ کمنٹ کس طرح سے کریں گے؟ وہ اتنے زبردست کمپوزر تھے. میں جسارت کر رہا ہوں, نیئر صاحب میرے پاس بیٹھے ہیں, میرے لیے بڑے آنر کی بات ہے. میں جسارت کر رہا ہوں, یہ فلم کے کنگ ہیں, فلم میں بڑے غلام علی خان ہیں یہ فلم کے. تو میں جسارت کر رہا ہوں, وہ کسی بھی آرٹسٹ کو گواتے, آشا جی کو گواتے تو خدا کی قسم ان کا انداز بدل دیتے, اور اس طرح ان کو ایمرج کرتے اس پنجابی گانے میں یا اردو گانے میں. جیسے ان کا ایک گانا شازیہ منظور صاحبہ نے گایا تھا جی, تیری آنکھوں نے, تیری آنکھوں نے کیا تھا پورا, تجھ سے جیت کے گئی تیری آنکھوں نے, آتا یاد, یہ دیکھیں, تیری آنکھوں لوٹا ہے مجھے کو جیت کے میں تو گئی ہار. اب مجھے بتائے, لگ رہا ہے کہ وہ پنجابی کمپوزر نے یہ کمپوزیشن بنائی ہوئی. خدا کی قسم ہمارے ملک کا اتنا بڑا, آگے آپ آسانی بھی تو ہی بتا کیسے گنا دو تیرا پیار, تیری آنکھ کا بھی جو ہے وہ آئے ادھر آ جائیں. ہنی بھائی ادھر, ہنی بھائی ادھر آگے آئے. ایڈے فلم چڈے سونے لگے ہو سر, تھینک یو ایڈے خوبصورت سر, تھینک یو. ذوالفقار عائشہ جی السلام علیکم. علی صاحب جی ایک دیکھیں آپ تو بات ہی نہیں, میں تو پہچانے بہت بڑا عہد جو ہے وہ میوزک کے حوالے سے اسی کا وہ تمام ہوا, لیکن ان کا کام جو ہے وہ ہمیشہ زندہ رہے گا. جتنا اچھا, جتنا پیارا میوزک انہوں نے فلم انڈسٹری کو دیا, اور جتنی وہ محبت والے تھے, ہماری ہمیشہ دعائیں ان کے ساتھ رہیں گی. اللہ پاک ان کو غریق رحمت کرے, ان کی اگلی منزلوں کو آسان فرمائے, اور بہت بڑا لاس پاکستان میں. آپ فلم لور ہیں, میوزک لور ہیں, اور دوستی بھی ان سے رہی آپ کی, تو کیا ذوالفقار علی صاحب کو کس طرح سے یاد کرتے ہیں؟ ذوالفقار علی صاحب کا بڑا سر کنٹریبیوشن ہے. میر صاحب آپ کا بھی فلم اور میوزک پہ بڑا گہرا ایک میں سمجھتا ہوں کہ ریسرچ ورک ہے آپ کا پاکستان میں. ذوالفقار صاحب نے جو کنٹریبیوٹ کیا ہے پنجابی سنیما کے حوالے سے, ایک وقت تھا جب پنجابی جو سنیما کا میوزک تھا وہ بڑا ایک آپ کہہ سکتے ہیں سیٹ پیٹرن پہ آ گیا تھا, اسٹیریوٹائپ ہو گیا تھا. لیکن جب وہ ذوالفقار صاحب نے چوڑیاں کا جب میوزک دیا خصوصی طور پہ, تو وہ ایک نیا ایرا جو ہے میلوڈیز کا, میلوڈیز والا جو میوزک ہے وہ واپس آیا. اسی طرح انہوں نے آگے جو فلمیں کی, جس طرح مجاجن ہے, نکی جی ہاں ہے, تو ان کا جو کنٹریبیوشن ہے پنجابی سنیما میں فلم کے میوزک میں بہت اعلیٰ ہے. اور یہ اترے فیملی میں ان کا جو نام ہے وہ بڑا زبردست وے میں ہے کہ انہوں نے جو کنٹریبیوٹ کیا ہے وہ کمال ہے. اور پنجابی سنیما کے حوالے سے ان کی میوزک کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. ان کی میلوڈیز جو ہے وہ فار ایور ہیں. اور شام بابو یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ جب 50% میوزک جو ہے میڈم نور جہاں اویلیبل نہیں رہیں, جی وہ بیمار ہو گئیں, پھر دنیا میں سے چلی گئیں, تو اس کے بعد بھی انہوں نے ہٹ میوزک بنایا ہے. میر صاحب میں آپ کی اس بات کو بالکل سیکنڈ کروں گا. جب ان کا جو سیکنڈ اسپیل جس کو ہم کہتے ہیں کہ جب وہ واپس آئے, یہ چوڑیاں کا دور تھا جس میں عذرا جہاں جنہوں نے اپنے جو ہے آواز سے وہ بڑے اچھے وے میں جو ہے وہ میوزک کو ریوائیو کیا. میں وہی اسی کا عرض کر رہا تھا. اور خصوصی طور پہ جب میڈم نور جہاں جب چلی گئی تو اس کے بعد ایک بہت بڑا ویکیوم تھا میوزک میں. تو ذوالفقار صاحب نے اپنی میلوڈیز سے اور عذرا جہاں صاحبہ نے بڑے زبردست وے میں اس کو آگے لے کے وہ چلے. اور جتنا بھی میوزک ہے وہ آج بھی آج کی نسل میں بھی وہ ہے, زندہ ہے, اور کمال کا انہوں نے میوزک دیا. اور میں کہتا ہوں کہ وہ پاکستان کے بہترین میوزک ڈائریکٹر تھے. اور راگ راگنیوں پہ اور خصوصی طور پہ جو ایک پراپر میوزک ہوتا ہے اس کے اوپر ان کو عبور تھا. وہ ہمیشہ ود ان دا راگ اور ود ان دا جو ہے میلوڈی کام کرتے ہیں. السلام علیکم جی. بڑی ہی دکھ بھری خبر پہنچی میرے تک طاہر بھائی دے تھرو. ذوالفقار اتری صاحب اس ملک دے مایا ناز کمپوزر, ایون لیرکس لکھتے سن, بہت گھٹ لوگوں کو پتہ ہے.
ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸਤਾਈਆਂ ਦੇ ਲਿਰਿਕਸ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਲਿਖਦੇ ਸਨ। ਔਰ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਪ੍ਰਾਈਡ ਆਫ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਲਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਬੜੇ ਹੈਪੀ ਸਨ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਗਾਣੇ ਕਰਨੇ ਆ ਨਵੇਂ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਤਾਲੁਕ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਸੀ, ਬੜਾ ਮੁਹੱਬਤ ਸੀ। ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੀਰਾ ਖੋ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਸ਼ਾਇਦ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਚੂੜੀਆਂ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਿਆ ਹੋਏਗਾ। ਉੱਡ ਕੋਠੇ ਉੱਤੇ ਕਾਂ ਆਵੇ, ਢੋਲਾ ਆਵੇ, ਗੱਲ ਸੁਣ ਢੋਲਾ, ਮਤਲਬ ਕੰਮ ਹੀ ਬੋਲਦਾ ਜੀ ਇਨਸਾਨ ਦਾ। ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਚਲਾ ਤੇ ਜਾਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਵੀ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੋਲੇ। ਔਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਐਸੇ ਲਈ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਬੋਲਿਆ। ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਵਰਗੀ ਛੋਟੀ ਆਰਟਿਸਟ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਸੁਪਰ ਹਿੱਟ ਗਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਾਣਾ ਸੀ ਤੇਰੀ ਆਂਖੋਂ ਨੇ ਲੂਟਾ ਹੈ ਮੁਝਕੋ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਲਾਗੇ ਨਾ ਇਹ ਦਿਲ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਅੱਖਾਂ ਜਾਗੋ ਮਿੱਟੀ ਰਹਿੰਦੀਆਂ, ਕਿਨੂੰ ਹਾਲ ਸੁਣਾ, ਰਾਤਾਂ ਵੇ ਕਾਲੀਆਂ ਰਾਤਾਂ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਫਨਕਾਰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਗਏ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਰੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰੇ। ਔਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮਾਇਆਨਾਜ਼ ਗੁਲਕਾਰ, ਮਾਇਆਨਾਜ਼ ਕੰਪੋਜ਼ਰ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਜ ਨਿਕਲ ਗਏ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਰੀ ਰਹਿਮਤ ਕਰੇ। ਪਾਕ ਪਰਵਰਦੀਗਾਰ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਨਸੀਬ ਕਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਬਰ ਜਮੀਲ ਅਤਾ ਕਰੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ ਹੈ। اللہ تعالیٰ انہوں جنت الفردوس سے اعلیٰ مقام۔ علیکم میر صاحب، میر ٹاکیز کے توسط سے تمام پاکستانیوں کو اور جہاں جہاں پہ بھی اردو پنجابی موسیقی سننے والے لوگ ہیں ان کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں۔ ذوالفقار علی صاحب پاکستان کا ایک ایسا خزانہ ہے کہ جن کے کریڈٹ کے اوپر بہت زیادہ بلاک بسٹر گانے ہیں، تو بلکہ 90% بنایا ہوا ان کا میوزک جو ہے وہ بگ ہٹ ہی ہوا ہے۔ میرے حصے میں جو گانا آیا کرم نظارہ، کرم نظارہ سے پہلے بھی کچھ گانے میں نے ذوالفقار بھائی کے گائے، لیکن کرم نظارہ ایک ایسا بلاک بسٹر ہٹ ہے کہ ایک ہسٹری بن گیا ہے۔ اور بلکہ تمام چوڑیاں کا جو میوزک ہے وہ سپر ڈپر ہٹ ہوا۔ اس سے پہلے بھی میڈم نور جہاں کے دور میں بھی جو گانے انہوں نے ان کے ساتھ کیے وہ بھی سب لوگوں نے سنے، وہ بھی بلاک بسٹر ہٹ ہی ہوئے ہیں۔ تو ذوالفقار بھائی جو ہے نا، وہ کمپوزیشنز کا ان کا جو معیار ہے، جو رہا ہے پیچھے، وہ بہت زیادہ ان کی یہ ایفرٹ ہوتی تھی کہ کلاسیکل سکیلز کے اندر گانے ہوں اور اس کے اندر ایک چاشنی ہو اور ایک خوشبو ہو ہمارے فوک میوزک کی بھی، اور کلاسیکل انداز بھی اس کے اندر قائم رہے اور عوامی بھی ہو وہ۔ تو ایسے کمپوزرز دنیا میں بہت کم ہیں جو ان ساری چیزوں کا خیال رکھتے ہیں۔ انہوں نے بہت کام کیا ہے اور جتنا بھی کام کیا ہے وہ کمال کیا ہے۔ میں نے بہت سارے گانے گائے ہیں ذوالفقار علی صاحب کے۔ تو ایز اے پرسن بڑی حلیم طبیعت کے مالک ہیں ذوالفقار بھائی، اور ڈیورنگ ٹیکس جو ہے وہ سنگر بڑا کمفرٹیبل رہتا تھا ان کے ساتھ، بڑے اچھے طریقے سے وہ کمپوزیشنز یاد کراتے تھے اپنی۔ اور لیکن یہ ہے کہ کام کے حوالے کے اندر جب تک سنگر پرفیکشن کے ساتھ لائن نہیں کہتا تھا، پرفیکشن کے ساتھ گانا نہیں گاتا تھا، تو وہ اوکے نہیں کرتے تھے۔ تو یہی ایک کمپوزر کی خاصیت ہوتی ہے کہ وہ اپنے کام کو اچھے طریقے سے کرے، اور مطلب اس کے اندر پہلے ہی وہ دیکھے کہ میں کیا کر رہا ہوں۔